बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। कई साल गुजरे, मैं गुजरावाला में हर महीने एक दफ़ा जाया करता था। वहाँ चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कोई 30 जो बड़े लोग हैं, फैक्ट्रियों के मालिकान, उनके बेटे, उनकी तरबियत होती थी। ये तकरीबन 1.5 साल सिलसिला चलता रहा। उनकी गाड़ी आती थी और यहाँ से मुझे ले जाते थे लाहौर से गुजरावाला, फिर उनके साथ सेशन होते थे। फिर ये लोग चीन भी गए, ये लोग तुर्की भी गए, और इस वक्त माशाल्लाह सभी उनमें से अपने अपने बिजनेस को बहुत उम्दा हैंडल कर रहे हैं। उनमें से एक बच्चा जिसका नाम अम्मार था, और उस वक्त वो पढ़ रहा था, और अब माशाल्लाह वो दुबई चला गया हुआ, वहाँ से वापस आया। तो आज सुबह वो अपनी अहलिया और 3 बेटों के साथ आया, और उन्होंने मुझे एक PR पैकेज दिया। और फिर साथ उसकी अहलिया ने कहा कि सर, जहाँ आप किसी को अपना बड़ा मानते हो, उससे मोहब्बत करते हो, तो इन्हीं का उसने मियाँ के बारे में कहा। उसने कहा था खाली हाथ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मेरे उस्ताद का ये कहना है। अच्छा, मैंने ये बात अपने वालिद साहब से सीखी थी। वो कभी किसी घर खाली हाथ नहीं जाते थे, और ज़ाहिर है फिर मैं भी कोशिश करता हूँ। कभी कमी कोताही हो जाए तो अलग बात है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि अपने मेहमानों के लिए भी, और किसी जगह जाऊँ तो वहाँ भी खाली हाथ नहीं जाता। जब मेरे पास इवन क्लाइंट्स भी आए होते हैं, अगर वो चाय पी रहे हैं, साथ उनका बच्चा है, तो उनके लिए फल अलग से आ जाते हैं, बिस्कुट आ जाते हैं। चूँकि ज़िंदगी में जो चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं वो करनी चाहिए। ओके जी। अम्मार तारड़ इनका नाम है, और इनके अब्बा का नाम हमद तारड़ है, और तारड़ फैमिली है ये। तो जनाब देखते हैं, अनफोल्ड करते हैं इनका क्या गिफ्ट लेके आए हैं। और ये लगता है दुबई से नहीं लाए, पाकिस्तान से ही है। वाह जी वाह, माशाल्लाह। ये सबसे अच्छा तोहफा है, क्योंकि मुझे केक और मिठाई से उतनी रग़बत नहीं है जो इन कुदरती चीज़ों। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये जनाब ब्रिच फार्म के बने हुए, उगाए हुए कीवी के फल हैं, बहुत उम्दा। क्या चॉइस है। अम्मार की जो अहलियाँ हैं वो डॉक्टर हैं, इसका मतलब है दोनों का चॉइस मिलके होगा। वाह जी वाह। ये और ये हैं ग्रेप्स हैं, बड़े साइज़ के। इसी को देख के माशाल्लाह कहना चाहिए। वैसे दिल मेरा कर रहा है अभी मैं इसको नोशे जान करूं, लेकिन धो के सब्र करना चाहिए। अच्छा, जब हम छोटे होते थे, गांव जाते थे, तो हमारे दादा मूलियां या गाजरें खेत से निकाल के बड़े आराम से अपनी चादर के साथ ऐसे साफ करते, और ज़ाहिर वहाँ हर वक्त तो पानी नहीं होता मरब्बों में, तो क्रिच क्रिच करके खा जाते। हम बड़ी हैरत से देखते। फिर हमने कहा दादा ये कैसे कर लेते हैं? तो उन्होंने, पूरा खेत था खरबूजों का, उन्होंने खरबूजा पकड़ा, उसके ऊपर जोर से मुक्का मारा, वो ऐसे फट गया। तो उसके 4 हिस्से किए, उन्होंने कहा पुत खा के देख। इट वॉज सो डिलीशियस। पता नहीं मुक्का मारने से वो मीठा हो गया था। तो ऐसे वो बताते थे कि हम तो तरबूज भी, कहाँ छुरी कोई बंदा ढूंढता फिरे, तो वो तरबूज को भी ऐसे करके खींच के कुसुन मारते थे। कुसुन मतलब मुक्का। अच्छा जनाब, इसमें ऑरेंजेस के, वाजिवा, क्या खूबसूरत उम्दा चॉइस किया है तारड़ साहब ने। बड़े साइज के केले हैं और बहुत खूबसूरत हैं जनाब। ऑरेंजेस हैं, ये वो जो एक्सपोर्ट क्वालिटी के ऑरेंजेस होते हैं। ये नीचे एप्पल्स हैं, बहुत सुर्ख, बहुत शानदार। अच्छा, एक बात याद रखिए, जब कोई आपको तोहफा दे, एक तो मुंह भर कर उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए, दूसरा अपने रब का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिसने इतनी खूबसूरत चीज़ें पैदा की। ये जो शुक्रगुजारी है, ये आपकी ज़िंदगी को मिठास से भर देती है। जब जब ये चीज़ खाएंगे, अपने आज के बच्चे आमतौर पे फल कम खाते हैं, उल्टी सीधी चीज़ें, सलांटियाँ, हर चीज़ वो खा लेंगे, फल कम खाते हैं। अपने बच्चों को फल की तरफ लेके आना चाहिए, और इसी तौर पे जब खाएं अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, और ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह इतनी तेरी शानदार नेमतें हैं, आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक हमें खाते रहने की हिम्मत भी देना, तौफीक भी देना, और ज़िंदगी में वैसे रिश्ते देना जो आपकी कदर करें, जो आपसे मोहब्बत करें, उनके दिल आपकी कदर से भरे हों, चाहे वो आपकी सास हो, चाहे वो आपकी नंदे हों, चाहे वो आपके बॉसेस हों, चाहे वो आपके बच्चे हों। याद रखिएगा, मांगना खुल के चाहिए, शुक्र मुंह भर के अदा करना चाहिए, खाने के मामले में परहेज करना चाहिए, बहुत पेट भर भर कर नहीं। आज जब हम वहाँ गए हाईटी में,
تو اتنی نعمتیں تھیں. یہ لیک سٹی میں ولا ہے, بہت کئی 3-4 منزلوں کا یہ ہے, اور ظاہر ورائٹی بہت تھی کھانوں کی, کانٹیننٹل بھی تھی, چائنیز بھی تھی, کلاسک بھی تھی, اور جو آج کے بچوں کو پسند ہے وہ بھی تھی. تو کیا ان کو دیکھ کر آپ کی آنکھوں کو بھرنا چاہیے, دل بھی بھرنا چاہیے. وہ کھانا چاہیے جو چن چن کے آپ کے لیے ہو. ہر نعمت کھانے کے لیے نہیں ہوتی, اور ہر نعمت جو آپ کی جان کے لیے, آپ کی روح کے لیے خوشی کا باعث, اس کو لینا چاہیے, اور جو آپ کی صحت کے لیے نقصان کا باعث ہو اس کو نہیں لینا چاہیے. لے جناب. ہاں, اس میں مجھے انار بھی نظر آ رہے ہیں, کندھاری. اوکے, اب ہم اس ان پیک ہو گیا یہ گفٹ, آگے چلتے ہیں. اور اچھا یہ بتائیے, آپ زندگی میں جب کسی سے سوال کرتے ہو تو کیا اس میں سینس ہوتی ہے؟ کچھ لوگ ایسے سوال کرتے ہیں جس میں سینس ہی نہیں ہوتی. کبھی غیر متعلقہ اور فضول سوال نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ جو اچھا سوال ہے آدھا علم ہے, تو اس علم کا اظہار بھی ہونا چاہیے. اسی طور پہ ارسطو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے پاس ایک آدمی آیا ملنے, سفید کپڑے پہنے, گھوڑے سے اترا کے پاس بیٹھ گیا, بولا کچھ نہیں. تو جب وہ خاموش رہا تو ارسطو نے اس کے تھائز پہ سے ہاتھ مارا اور کہا بولو کہ پہچانے جاؤ. تو ایک صاحب نے مجھے کچھ سوال بھیجے ہیں, پہلے میں آپ کو سوال بتاتا ہوں, پھر میں اپنے کمنٹس اس پہ کرتا ہوں. اور انہوں نے کہا جی میرا سوال یہ ہے کہ استنجا کرنا غیر فطری عمل ہے کموڈ پہ بیٹھ کے, اس سے جسم میں غلاظت خارج نہیں ہوتی, 25% اندر رہ جاتی ہے. مطلب بندہ پوچھے تو اس کا کیسے میت کی لا حول ولا قوت. ہاؤ اگلی دا کوسچن از, سوال, مسلمانوں نے کموڈ میں کیا بہتری کی جس سے استنجا پورا ہو سکے؟ اللہ آپ کا بیڑا بہتر کرے اور اسے تیرے. یار کو خدا کا خوف کیا کرو, یہ کوئی سوال بنتا ہے؟ آپ کس نے کہا حکیم نے کہ کموڈ پہ بیٹھو؟ نہ بیٹھا کرو, سیٹ پہ بیٹھ جایا کرو. ایسے دنیا میں جہاں لوگ کموڈ پہ بیٹھتے ہیں وہ ٹیشو سے پہلے اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں. بعض لوگ اس پہ دستانے بھی پہن لیتے ہیں پھر صاف کرتے ہیں. بعض لوگ اپنی ایک ٹانگ کو وہاں سے اونچا کر کے صاف کرتے ہیں. اور اس وقت جو لیٹسٹ ٹیکنیک چل رہی ہے وہ وہاں پانی لگا ہوا تھا, بٹن دباتے ہیں تو پانی کی دھار نیچے سے نکلتی ہے اور صاف کر دیتی ہے. آپ سوچئے کہ آپ لوگوں کی پرائیویسی اور لوگوں کی غلاظت کے بارے میں سوچ سوچ کے کیوں پریشان ہوتے ہیں. اگر آپ نے کوئی کموڈ میں تبدیلی کر دی ہے تو ضرور ہمیں شیئر کیجیے گا. کموڈ ایک خاص کام کے لیے ہے. میں نے ایک صاحب کو کموڈ کی شکل کے ایک یوں سمجھے اس پہ وضو کرتے دیکھا تو مجھے بہت نہیں, آئی فیلٹ بیڈ کہ ممکن ہے وہ وضو کے لیے انہوں نے بنایا پر اس نامراد کی شکل ہی کموڈ جیسی تھی. ویسے دنیا میں ایک ہوٹل بھی ہے جس میں انہوں نے جو پلیٹیں بنائی ہیں وہ کموڈ کی شکل کی ہیں, تو اس میں سالن ڈلا ہوا ہوتا ہے, وہ کھا رہے ہوتے ہیں. تو جیسا کسی کا ذہن ہوتا ہے, جیسا کسی کی سوچ ہوتی ہے, وہ اسی طرح کی چیزوں کو کرتا ہے. تو براہ کرم اے اچھے لوگوں, مردوں اور عورتوں, جب سوال کرنا ہو تو پلیز کچھ سوالوں کو سینسیبل سوال کرنے چاہیے جن کا کوئی تعلق واسطہ ہو. نہ تو میری کوئی کموڈوں کی فیکٹری ہے, نہ میرا کوئی کموڈوں کا بزنس ہے, اور نہ میں اس طرح کی فضول اور لاجانی چیزوں پہ بات کرنا, یعنی وقت کا ضیاع ہوتا ہے. پر چونکہ آپ کے آئے ہوئے ہیں تو میں نے اس کا جواب دینا موضوع سمجھا. اختر عباس کو اس فضول سوال کے ساتھ اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.